जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी का अनंतम अनंतम शुक्राना। सभी प्यारी संगत जी को जय गुरु जी। संगत जी, अगर आप भी अपना सत्संग शेयर करना चाहते हैं तो दिए गए स्क्रीन पर व्हाट्सएप नंबर पर आप हमें अपना सत्संग शेयर कर सकते हैं, ताकि आगे संगत भी आपका सत्संग सुन सके। जय गुरु जी। संगत जी, आंटी जी का सत्संग सुनते हैं। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी, अनंतम अनंतम शुक्राना गुरु जी, हमारे अंग संग रहने के लिए शुक्राना गुरु जी। मैं आपकी बेटी दिल्ली से बोल रही हूँ। मैं अपना अमृत बेला का सत्संग गुरु जी के मंत्र जाप से शुरू करती हूँ। ओम नमः शिवाय शिव जी सदा सहाय, ओम नमः शिवाय गुरु जी सदा सहाय, ओम नमः शिवाय शिव जी सदा सहाय, ओम नमः शिवाय गुरु जी सदा सहाय, ओम नमः शिवाय शिव जी सदा सहाय, ओम नमः शिवाय गुरु जी सदा सहाय। शुक्राना शुक्राना गुरु जी। जय गुरु जी। संगत जी, संगत जी, आज आज मैं बहुत परेशान हूँ, बहुत दुखी हूँ, क्योंकि आज कुछ ऐसा हुआ जिससे कि मैं ही नहीं, मेरा पूरा घर दुखी है, बहुत टेंशन में है। संगत जी, मेरी बेटी का रिश्ता हुआ था। जिस लड़के से मेरी बेटी का रिश्ता हुआ था वो जयपुर से था। संगत जी, 4 महीने हो गए थे उसका रिश्ता पक्का हुए। 4 महीने से वो मेरी बेटी से फ़ोन पे बात करता था। एक दो बार उसने मिलने के लिए भी बुलाया तो मैंने उसे भेजा। रिश्ते में वो हमारे नंद की जिठानी का लड़का है। रिश्तेदारी में ही रिश्ता पक्का हुआ था। वैसे तो इस रिश्ते से बहुत लोग खिलाफ थे, नहीं चाहते थे कि ये रिश्ता हो, लेकिन फिर भी हम राजी थे, वो लोग राजी थे, तो इस वजह से ये रिश्ता हो गया। बच्चे भी दोनों राजी थे, यहाँ तक कि मेरी सगी नंद तक राजी नहीं थी, क्योंकि उसके जिठानी का लड़का था, वो नहीं चाहती थी। उसने साफ साफ मना कर दिया था कि हम इस रिश्ते से खुश नहीं हैं। और भी बहुत लोगों ने मुंह बनाया, मना करा कि तुम्हें यही लड़का मिला है और कहीं देख लो। कई लोगों ने ऐसी सी बातें बनाई, क्योंकि वो मेरी बेटी से 7-8 साल बड़ा है। फिर भी मेरी बेटी ने हाँ किया। उसे रिश्ता पसंद आया, लड़का पसंद आया, उससे बात की, बात से भी उसे अच्छा लगा, तो वो खुश थी। उसने खुद बोला, मम्मी मैं खुश हूँ इस रिश्ते से, लड़का सही है, बातचीत करने में रिस्पेक्ट भी करता है। मैंने कहा चल तू खुश है तो मुझे कोई दिक्कत नहीं, बस तू खुश रहनी चाहिए। मैंने भी इस रिश्ते को हाँ कर दिया, घर में सब ने हाँ कर दिया, लेकिन हमारे कई रिश्तेदार इस रिश्ते से खुश नहीं थे। बीच में रिश्तेदारों ने कुछ इंच भी किया, फिर जैसे तैसे मैंने बात संभाली। लेकिन गुरुजी, संगत जी, आज उस लड़के ने छोटी सी बात पर, एक जरा सी बात पर मेरी बेटी से फ़ोन करके बोला कि खुशी, मैं इस रिश्ते को नहीं कर सकता, मैं मेरा दिल नहीं ठुक रहा, अब मैं शादी नहीं करूँगा। मेरी बेटी ने उसको क्या बोला, क्या जवाब दिया, मुझे नहीं पता गुरु संगत जी। मैं बहुत टेंशन में हूँ संगत जी। मेरे मुंह से क्या निकल रहा है
کیا نہیں نکل رہا مجھے خود نہیں پتا. اگر میرے منہ سے کچھ غلط نکل جائے سنگت جی تو پلیز مجھے معاف کر دینا، کیونکہ میں آج بہت ٹینشن میں ہوں. میرا دکھ ایک ماں ہی جان سکتی ہے جس کی بیٹی کا رشتہ ٹوٹا ہو، جس لڑکے نے منہ سے منع کر دیا ہو. اس ماں پر کیا بیت رہی ہوگی یہ ایک ماں ہی سمجھ سکتی ہے، یا میرے گروپا سمجھ سکتے ہیں. اگر میرے گروپا سن رہے ہیں، اپنی بیٹی کی تکلیف دیکھ رہے ہیں، سن رہے ہیں، میری بیٹی کی تکلیف اپنی تکلیف سمجھ رہے ہیں، تو اس لڑکے کو اس کی کیے کی سزا ضرور دے گا. اب میں یہ نہیں کہوں گی کہ اسے معاف کر دو، کیونکہ اس کی کئی غلطیاں معاف کی. کچھ نہیں کہا ہم نے، کچھ نہیں بولا، چل کوئی بات نہیں، چل کوئی بات نہیں. لیکن اب نہیں، اب معاف کرنے کے لیے دل بھی نہیں کہہ رہا ہے. اب تو دل کہہ رہا ہے کہ اسے سزا ملنی چاہیے تاکہ وہ آگے سے کسی کی بیٹی کے ساتھ ایسا برا برتاؤ نہ کرے، نہ ہی اس کے دل سے کھیلے، اس کے سوابھیمان سے کھیلے، اس کی خوشیوں سے کھیلے. اسے اس لائق ہی مت چھوڑنا گرو مہاراج کہ وہ کسی کا دل توڑے آگے چل کے. اس کو ایسی سزا دینا، اس کے گھر والوں کو ایسی سزا دینا گرو مہاراج کہ وہ آگے سے کسی بیٹی کا دل نہ توڑے، کسی ماں کا دل نہ توڑے، اس کے ارمانوں سے نہ کھیلے. 4 مہینے سے میری بیٹی سے بات کر رہا ہے. جب تجھ کو کچھ نہیں سمجھ میں آیا، آج ذرا سی بات سے میری نند کی لڑکی کی شادی ہے 17 نومبر کی، تو وہاں پر وہ لوگ میری بیٹی کے سسرال والے بھی آ رہے تھے، کیونکہ ان کا گھر بھی وہیں پہ ہے، دونوں کا لگا ہوا ہے. دورانی جٹھانی کا پرکھوں کا مکان ہے، ان کا بہت پرانا مکان ہے. تو لیکن وہ یہاں سے چھوڑ کر ندھولی ایٹا سے چھوڑ کر وہ جے پور رہنے لگے. لیکن اپنی پوجا پاٹ جو ہوتی ہے وہ یہیں آ کے کرتے ہیں ندھولی میں، ندھولی گاؤں میں. سنگت جی یہ سب لوگ وہاں اکٹھے ہونے والے تھے، تو میری بیٹی کی ساس جو ہے اس کا فون آیا میرے پاس کہ بھابھی خوشی کو یہاں شادی میں مت لے کر آنا. پہلے انہیں لوگوں نے بولا تھا کہ خوشی کو آنا ہے شادی میں، خوشی کی بہن کی شادی ہے، خوشی کی بوا کی لڑکی کی شادی ہے، تو خوشی کیوں نہیں آئے گی، خوشی کو لے کے آنا. کوئی بات نہیں، شادی ہو رہی ہے تو کیا ہوا، ابھی تو شادی تھوڑی ہو گئی ہے، ابھی تو وہ لڑکی ہے اپنی بوا کی لڑکی کی شادی میں آ رہی ہے. اس وجہ سے ہم بھی تیار ہو گئے. نہیں تو پہلے میں نے ہی منع کر دیا تھا سنگت جی کہ بیٹا تیری سسرال ہے وہاں پہ، میں تجھے ابھی سے نہیں لے کے جاؤں گی، ابھی سے سب لوگ وہاں تجھے دیکھ لیں گے تو پھر شادی کے بعد وہ بات نہیں رہتی. جو ایک لڑکی شادی ہو کر جاتی ہے، جو سب کے ارمان ہوتے ہیں کہ منہ دکھائی کرنی ہے یا پوجا پاٹ کرنا ہے یا پھر ایک بہو کو دیکھنے کی اتاولی ہوتی ہے، وہ چیز نہیں رہے گی. اس لیے میں تجھے ابھی نہیں لے کر جاؤں گی. سارے رشتہ دار وہاں اکٹھے ہوں گے، برادری اکٹھی ہوگی، پہلے سے پہلے تجھے دیکھ لیں گے، تو وہ بات نہیں رہتی. پھر لڑکی بھی میری مان گئی، لیکن اس کے سسرال والوں نے فورس کیا تو میں نے تیاری بھی کر لی. پھر ابھی 2-3 دن پہلے فون آیا کہ خوشی کو مت لانا، ایسے ایسے رشتہ دار اکٹھے ہوں گے، جیٹھ ویٹھ سارے اکٹھے ہوں گے، اور دونوں لڑکوں کے دوست بھی آئیں گے. پہلے سے ہی دیکھا داکھی ہوگی تو اچھا نہیں لگے گا، اور گھر میں بھی آئے گی، اور ہم چاہتے ہیں کہ خوشی شادی کے بعد ہی گھر پر آئے تو زیادہ اچھا لگے گا. تو میں نے صرف اتنا بولا سنگت جی کہ میں نے کہا دیدی پہلے تو آپ ہی کی طرف سے بولا گیا تھا کہ خوشی کو لے کے آنا. جبھی میں نے خوشی کی تیاری کی، اپنی بیٹی کی تیاری کی، تو اس کے سوٹ بھی سل رہی ہوں، اس کی تیاری کر چکی ہوں، اپنے بھی کر چکی ہوں. بس اتنی سی بات میں نے بولی ہے سنگت جی روپا، اور بس وہ اتنی ہی بات ان لوگوں کو بری لگ گئی کہ ہم منع کر رہے ہیں.
پھر بھی خوشی کی ممی ایسے ایسے بول رہی ہیں. انہوں نے اس دن سے میرے سے کوئی بات نہیں کری. اپنے بیٹے سے بول دیا کہ میں نے ایسے ایسے منع کرا تو خوشی کی ممی ایسے ایسے بول رہی ہیں کہ آپ ہی نے تو بولا تھا کہ شادی میں آنا ہے، میں نے تیاری کر لی ہے، میں سوٹ سل رہی ہوں، اور ادھر سے میری اور نند کے بچے بھی بول رہے ہیں، اس کی تائی بھی بول رہی ہیں، تو تم خوشی کو ایسا ہے تم خوشی کو گھما کے لے جاؤ، ایسی کوئی بات نہیں ہے، تم خوشی کو گھما لو، خوشی کو اکیلا گھر پہ مت چھوڑو، ٹھیک ہے، اور تم خوشی کو گھما کے لے جاؤ، تم مت چھوڑو خوشی کو اکیلا. تو میں نے یہ بولا، میں نے کہا دیدی میں نے آپ سے کیا بولا تھا؟ میں نے یہ بولا تھا کہ وہ اکیلی یہاں نہیں رہ پائے گی، پاس میں نانی کا گھر ہے لیکن وہ نانی کے گھر بھی نہیں رکنا چاہ رہی ہے، وہ شادی میں شامل ہونا چاہتی ہے، وہ انجوائے کرنا چاہتی ہے. شادی کے بعد کون پھر اتنا وہ کرنے دیتا ہے. اس تو انہیں اتنی سی بات بری لگ گئی سنگت جی کی ایسا ہے تو ٹھیک ہے، تم دیکھ لو تمہیں جو کرنا ہے، ہم نے تو تمہیں بتا دیا، ہمیں تو یہ سب صحیح نہیں لگے گا، ابھی سے لڑکی ننگے سر گھومے گی، ایسے گھومے گی ویسے گھومے گی، ہمیں نہیں اچھا لگے گا، اور تمہیں سمجھ میں آ رہی ہے تو تم خوشی کو لے جاؤ گھما کے، ہم منع نہیں کر رہے، تم لے آؤ شادی میں خوشی کو. اتنی بات کر کے ادھر سے فون کاٹ دیا. نام میرا لیتی ہیں کہ تم نے فون کاٹا. میں نے کہا دیدی میں نے فون نہیں کاٹا، فون آپ کی طرف سے کٹا، وہ نہیں چلنے دے رہی، میرے یہاں بھی نہیں چلنے دے رہی سنگت جی. گروپا میں کیا کروں، میں بہت پریشان ہوں، وہ لوگ اپنی کوئی غلطی ماننے کو تیار نہیں ہے، میں پھر بھی ایڈجسٹ کر رہی ہوں. آج وہ لوگ اپنی کوئی غلطی نہیں مانے، شادی کے بعد وہ میری بیٹی کے ساتھ کیا کریں گے. میں اتنے پر بھی راضی تھی کیونکہ میری بیٹی بھی راضی تھی، کوئی بات نہیں ممی، ایسی چھوٹی چھوٹی باتیں تو ہوتی رہتی ہیں. 10 منٹ بعد ان کی بڑی بیٹی کا فون آیا. فون کر کے کہتی ہیں مامی جی میں کیا سن رہی ہوں، خوشی شادی میں آ رہی ہے. میں نے کہا کس نے کہا؟ کہ ممی سے بات ہوئی تھی ابھی، ایسے ایسے بول رہی تھی وہ. تو میں نے کہا دیکھو دیدی سے میری بھی بات ہوئی ہے، خوشی شادی میں نہیں آئے گی. خوشی سے تو میں نے پہلے شروعات میں ہی منع کر دیا تھا کہ خوشی شادی میں نہیں جائے گی. میں نے کہا یہ منہ بھی بنا رہی تھی کہ ممی نے مجھے منع کر دیا، میری شادی سے پہلے کی آخری شادی ہے، اس کے بعد شادی کے بعد ہی ہوں گی، شادی کے بعد کوئی آنے دیتا ہے کوئی نہیں آنے دیتا ہے، بہت سی باتیں ہوتی ہیں اس لیے شادی میں جاؤں گی. لیکن پھر بھی میں نے شادی میں جانے کے لیے منع کر دیا تھا، وہ مان گئی تھی. ایسی باتیں کر کے میں نے اسے سمجھایا، اپنی بیٹی کی نند کو میں نے اس سے بول دیا کہ خوشی کو شادی میں نہیں لاؤں گی. گرو جی میں کیا کروں یہ بتاؤ. میں نے اپنی بیٹی کو شادی میں لے جانے سے بھی منع کر دیا. جس لڑکے سے رشتہ ہوا وہ ابھی میری بیٹی کی رسپیکٹ نہیں کر رہا، اسے سمجھنے کی کوشش نہیں کر رہا، اس کی بات پہ بھروسہ نہیں کر رہا، تو وہ آگے میری بیٹی کی کیا عزت کرے گا. اس لیے میں ابھی پوری طرح سے بول بھی نہیں پا رہی ہوں، کہاں سے شروع کروں، کیا بولوں، کہاں سے بات بتاؤں. اس لیے میں ابھی بہت ٹینشن میں ہوں، میں زیادہ نہیں بول پا رہی ہوں. امرت بیلا کا ستسنگ ہے، ابھی 5:17 ہو رہے ہیں، مجھے پوری رات سے نیند نہیں آئی، اسی ٹینشن میں بیٹھی ہوئی ہوں. گروپا میری بیٹی کا دل تو ٹوٹا ہے، اسے چوٹ پہنچی ہے، میرا بھی دل دکھا ہے. ساری رشتہ داری میں ہو گئی، ساری برادری میں ہو گئی ہے کہ خوشی کا رشتہ ہو گیا ہے اور 7 فروری کی شادی ہے. ایسے ایسے بےعزتی تو ہوگی، کھلی اڑانے والے کھلی بھی اڑائیں گے، تالی مار مار کے مزے بھی لیں گے، خوشیاں منائیں گے کہ دیکھو ایسے گھر میں رشتہ کرنے چلا تھا. اب کوئی بات نہیں گرو جی، جیسے خوشی منانی ہے وہ خوشی منا لے، ان کی خوشی منانے کے دن ہے. ہمارا تو ٹائم ہی خراب چل رہا ہے، ہر طرف سے چوٹ ہم ہی کو لگ رہی ہے، دکھ ہم ہی کو مل رہا ہے، نیچا دیکھنے کو ہم ہی کو مل رہا ہے، ہر طرف سے ہر انسان ہم ہی کو نیچا دکھا رہا ہے.
गुरुपा, इस वक्त हमारा कोई भी साथ नहीं दे रहा है। मैंने अपने देवर के पास फ़ोन किया, उसको बताया कि ऐसे ऐसे उस लड़के ने मना कर दिया, तो उसने भी साफ मना कर दिया कि भाभी मैं बीच में नहीं बोलूँगा, क्योंकि मैं बिचौलिया नहीं था, मैं इस रिश्ते से खुश नहीं था, मैं नहीं बोलूँगा, मैं तो बीच में पढ़ूँगा ही नहीं, मैं इस बारे में बात ही नहीं करूँगा। मैंने कहा ठीक है, मत करो। अपनी भतीजी समझते, अपना समझते, बात ख़राब हो रही है अपनी बेटी समझते तो करते। ज़रूरी नहीं है कि कोई बिचौलिया हो तभी बात करे। अपना समझता है ना जब कोई, तो वो बात करता है। मेरे अपने ही हैं जो हमें समझने की कोशिश नहीं कर रहे, हमारी कमियां निकालते हैं ज़रा सी बातों में। खुद चाहे कितनी भी बड़ी गलतियां कर जाएं, वो गलतियां किसी को नज़र नहीं आती। हमारी ज़रा ज़रा सी बातें, ज़रा ज़रा सी गलतियां नज़र आती हैं लोगों को। हम किसी से बात करें, बोले तब भी गलत, ना बोले ना बात करें तब भी गलत। गुरुपा, हमारी लाज रख लो, हमारी इज्जत रख लो। और सारी बिरादरी में हो चुकी है कि खुशी का रिश्ता। 3 महीने रह गए गुरुपा, संगत जी 3 महीने रह गए शादी को, उस लड़के ने एंड टाइम पे मना कर दिया। हम तो यहाँ अपनी तैयारियाँ शुरू कर रहे थे कि ये करना है वो करना है। इसके मामा बात की बात कर रहे थे, बात की तैयारी की बोल रहे थे, कैसे करना है, क्या करना है, क्या क्या लाना पड़ेगा, क्या क्या खरीदना पड़ेगा। कहाँ शादी की तैयारियां बातों में चल रही हैं और कहाँ उस लड़के ने एकदम छूटते ही मना कर दिया। सोचो गुरु जी, मेरे जी पे आज ऐसा बीत रहा है, मेरी बेटी के दिल पे क्या बीत रहा होगा, वो कैसे बर्दाश्त कर रही होगी जिसने उस लड़के से बात की है 4 महीने, उससे 2-3 बार मिलने भी गई है, कैसे बर्दाश्त कर रही होगी। इसलिए गुरु पाओ मेरी अरदास है, मेरी बेटी को हिम्मत देना, सहन शक्ति देना, उस लड़के की बातों को दिमाग पे बिल्कुल भी ना ले। कोई बात नहीं, जो होता है अच्छे के लिए होता है। हो सकता है गुरुपा ने उसके लिए इससे भी अच्छा रिश्ता देख रखा हो सकता है इस रिश्ते में कुछ ना कुछ कमी हो, खामियां हो, उस लड़के में कोई खामियां हो। गुरुपा, आप जो करोगे अच्छा ही करोगे। बस मेरी बेटी को हिम्मत देना, वो उसकी बातों को लेकर उसके गम में ना डूबे, टेंशन ना ले, बस खुश रहे। उसे एक अच्छी जॉब प्लेस कर दो गुरुजी, ताकि वो सारी टेंशन भूल जाए, वो जॉब में अपना दिलो दिमाग लगाए, मन से करे, बस भूल जाए उसकी सारी बातें, छोड़ दे उसे उसके हाल पर। हम चाहते हैं अब अगर वो लोग भी पलट कर फ़ोन करें कि हम रिश्ता करने के लिए तैयार हैं, तो गुरु का फैसला हमारे हक में देना। अब हम मना करेंगे, क्योंकि मैं जानती हूँ ऐसे लोगों के घर में मेरी बेटी खुश नहीं रहेगी। वो बहुत सीधी है, बहुत नाजुक है, वो बर्दाश्त नहीं कर पाएगी। आज तो सिर्फ इतना ही दुख है कि उसने मना कर दिया, रो लेगी, कुछ दिन रो लेगी, याद करेगी, लेकिन उस दुख से तो अच्छा है जो सारी ज़िंदगी के लिए झेलना पड़ता है उसको। आज तो कुछ कुछ दिन का दुख है, रो लेगी बस। लेकिन शायद गुरुपा ने बड़े दुख से बचा लिया उसे, कि शादी के बाद अगर वो लोग दुखी रखते तो क्या होता। ज़रा सी बात पर वो यहाँ मायके में छोड़ कर जाते, और फिर बहुत सी बार घरों में तो ये भी होता है संगत जी, तलाक तक की नौबत आ जाती है। अगर ऐसी कोई बात होगी तो हम तो बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे। मैं गरीब हूँ, लेकिन मेरा अस्तित्व नहीं खराब है, मेरा भी ज़मीर है, हमारी भी इज्जत है, मेरे बच्चों की भी इज्जत है। गुरुपा, बस तुम्हारी बेटी की अरदास है कि मेरे और मेरे परिवार की लाज रखना, सबको सहन शक्ति देना, हिम्मत देना, अंग संग रहना, हमारे हक में फैसला देना। और उन लोगों को अब बहुत ज़्यादा घमंड है अपने जायदाद का, अपने घर मकानों का, अपनी जॉब का, बहुत ज़्यादा घमंड है। उनका घमंड तोड़ो गुरुजी, उनका घमंड तोड़ो। उन्हें अपने पैसों का बहुत ज़्यादा घमंड है। हमसे गलती हो गई कि हमने अपने से ऊंचे में ये रिश्ता किया,
रिश्ता हमेशा बराबर वालों में होता है। गलती हो गई हम से कि हमने अपने ऊँचे से घर में रिश्ता किया। शायद मेरी बेटी के लिए ये सही नहीं था। गुरुजी, जब आपने इतना किया है तो आगे भी सब कुछ सही करना। बस इतना, अभी तो इतना ही लग रहा है कि आज जो भी किया उस लड़के ने अच्छा नहीं किया, मेरी बेटी के साथ अच्छा नहीं किया, बहुत गलत किया। इस बात की सज़ा उसे मिलनी चाहिए, उसके घर वालों को मिलनी चाहिए। और उनके अंदर जो घमंड है वो घमंड टूटना चाहिए, उनका घमंड टूटना होगा। मेरी यही अरदास है आपसे कि फैसला हमारे हक में हो, और जो उनको घमंड है उनका घमंड तोड़ना गुरुजी, उनका घमंड तोड़ना। मेरी यही अरदास है आपसे। जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी। मैं अपने सत्संग को यही विराम देती हूँ। मैं आगे कुछ नहीं समझ पा रही कि मैं क्या बोल रही हूँ क्या नहीं, बोलूँ तो क्या बोलूँ। बस मेरी इतनी ही सुन लेना गुरुजी, बस मुझे तसल्ली मिल जाएगी। जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी, अनंत अनंत शुक्राना गुरुजी। ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी, जय गुरुजी संगत जी, जय गुरु।